अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लिकोरिया। इसे हम वजाइनल डिस्चार्ज भी कहते हैं और उर्दू में इसको सलानुर रहम भी कहते हैं, यानी वजाइना से बहने वाला मवाद जो है उसको हम लिकोरिया कहते हैं। ये एक आम कंडीशन है, लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है। हर उम्र की औरत, लड़की या जवान खातून जो है इस मर्ज का शिकार हो सकती है। हर जिंदगी में कभी ना कभी हर औरत जो है इस कंडीशन को एक्सपीरियंस करती है। ये कुदरत की तरफ से हमारे वजाइना में ऑर्गन को लुब्रिकेंट रखने के लिए एक मवाद है जो पाया जाता है। आमतौर पर ये सफ़ेद रंग का होता है, गाढ़ा होता है और बगैर बू के होता है। कुदरत ने हमारे लिए एक नेचुरली इंतज़ाम करके रखा है कि हमारे ऑर्गन्स को खुश्क ना होने दे। आप अगर डॉक्टर हैं और आपने अगर एनाटॉमी पढ़ी है या आपने फिजियोलॉजी पढ़ी है तो आपको मालूम होगा कि कुदरत ने हमारे हर ऑर्गन्स के अंदर उसको खुश्की से बचाने के लिए नमी का इंतज़ाम कर रखा है। हमारी आँख में पानी है, हमारे मुंह के अंदर देख लीजिए म्यूकस मेम्ब्रेन है जो हर वक्त हमारे मुंह को तर रखती हैं। हमारे जो फेफड़ों की झिल्ली है उसमें भी कुदरत ने एक फ्लूइड रखा है। हमारे दिल की झिल्ली के अंदर भी एक फ्लूइड पाया जाता है। हमारे जोड़ों में जो झिल्लियां पाई जाती हैं उनके अंदर भी फ्लूइड पाया जाता है। हमारी आंतों के अंदर नमी का अल्लाह ताला ने बंदोबस्त कर रखा है। हमारे जिस्म के हर ऑर्गन में अल्लाह ताला ने नमी का एक ऐसा बंदोबस्त कर रखा है जो उस ऑर्गन को खुश्क होने से बचाता है। बिल्कुल इसी तरह हमारी वजाइना में अल्लाह ताला ने नमी का बंदोबस्त कर रखा है। हमारी वजाइना में बार्थोलिन ग्लैंड्स होते हैं जिसकी वजह से वहाँ पे हर वक्त रतूबत जो है वो रिश्ती रहती है और ऑर्गन को खुश्क होने नहीं देती। बार्थोलिन ग्लैंड बेसिकली वजाइना में नहीं होते, ये हमारी वुल्वा का हिस्सा होते हैं, लेकिन इससे निकलने वाली रतूबतें जो हैं हमारे ऑर्गन को खुश्क होने से बचाती हैं। तो लिकोरिया जो है एक नेचुरल या एक कुदरती अमर है। इससे वजाइना जो है खुश्क नहीं हो पाती। अगर वजाइना या हमारी वुल्वा खुश्क होना शुरू हो जाए, उसमें ड्राइनेस आना शुरू हो जाए तो हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस का शिकार हो जाते हैं। जैसे कि वुल्वा में क्रैक्स पड़ना शुरू हो जाते हैं, हमारे ऑर्गन जो हैं, हमारे लेबियास जो हैं वो आपस में रगड़ खाना शुरू हो जाते हैं। हमारी वजाइना में बहुत ज़्यादा खुश्की का एहसास जब पाया जाने लगता है तो इंटरकोर्स जो है वो पेनफुल हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने इन तमाम चीज़ों से बचने के लिए हमारे अंदर कुदरती तौर पर एक ऐसा इंतज़ाम कर रखा है कि हमारी वजाइना से एक मवाद रिश्ता है, एक नॉर्मल मिकदार में मवाद रिश्ता है जिसको हम लिकोरिया कहते हैं। लेकिन जाहिर है जब ये चीज़ अपनी नॉर्मल मिकदार से बढ़ती है तो मर्ज की सूरत इख्तियार कर जाती है। तो लिकोरिया अगर अपनी मिकदार में बढ़ जाए या आप कह लीजिए कि उसमें कोई वजाइना में इन्फेक्शन पैदा हो जाए या फंगल इन्फेक्शन पैदा हो जाए या बैक्टीरियल इन्फेक्शन पैदा हो जाए या पैरासाइटिक इन्फेक्शन पैदा हो जाए तो उसके नतीजे में जो मर्ज की सूरत कंडीशन जिस सूरत में सामने आता है उसको हम लिकोरिया कहते हैं। औरतें भी इस मर्ज का शिकार होती हैं, जवान लड़कियां भी इस मर्ज का शिकार होती हैं और इवन न्यू बॉर्न बेबीज जो है, लड़कियां जो हैं वो भी इस मर्ज का शिकार होती हैं। मैं अगर अपना क्लिनिकल एक्सपीरियंस बयान करूं तो मैंने जो सबसे छोटी उम्र की बच्ची जिसके लिकोरिया का मैंने इलाज किया है वो 1 दिन की बच्ची थी और बेतहाशा लिकोरिया था। इतना गंदा, फाउल, सब्ज और जर्दी माइल लिकोरिया था और उस बच्ची को मैंने जब देखा था तो वो मेरी ज़िंदगी का पहला एक्सपीरियंस था जब मैंने 1 दिन की बच्ची को लिकोरिया की हालत में देखा था। वैसे तो ये एक नॉर्मल कंडीशन है और प्रेगनेंसी के दौरान, सेक्सुअल एक्साइटमेंट के दौरान, बलोगत की उम्र तक जब लड़कियां पहुंचती हैं, हैज से पहले, ये सारी एक नॉर्मल कंडीशन है जिसमें ये लिकोरिया जो है ख़वातीन एक्सपीरियंस करती हैं। लेकिन छोटे बच्चों में या छोटी बच्चियों में अगर लिकोरिया पाया जाए तो ये मर्ज की सूरत कहलाता है। तो ये लिकोरिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी वजाइना में से मवाद रिश्ता है, मुख्तलिफ कलर का हो सकता है, बू वाला भी हो सकता है, बगैर बू के भी हो सकता है, खारिश वाला भी हो सकता है, बगैर खारिश के भी हो सकता है, तेजाबी भी हो सकता है, सादा भी हो सकता है। जिस हिस्से से गुजरे वहाँ पर छीलन भी पैदा कर सकता है और बाद औक़ात ये लिकोरिया इतना तेजाबी और इतना ख़तरनाक हो जाता है कि हमल के ठहरने में रुकावट बनना शुरू कर देता है।
یعنی لیکوریا کا جو تیزابی پن ہے وہ میل کے اسپرم کو مارنا شروع کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے انفرٹیلیٹی کے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو لہذا اگر انفرٹیلیٹی کے مسائل ہمارے سامنے آئے تو وہاں جہاں ہم نے انویسٹیگیشن کرنی ہے تو ہم نے لیکوریا کے حوالے سے ضرور پتا کرنا ہے کہ خاتون کو لیکوریا تو نہیں پایا جا رہا۔ اگر تیزابی لیکوریا پایا جا رہا ہے تو پھر وہاں پر ہم لیکوریا کا ٹریٹمنٹ کریں گے۔ اگر تیزابی نہیں بھی ہے لیکن بہت پرفیوز لیکوریا پایا جا رہا ہے تو بھی ہم لیکوریا کا ٹریٹمنٹ سب سے پہلے کریں گے کہ کہیں لیکوریا ہی حمل ٹھہرنے میں رکاوٹ نہ بن رہا ہو۔ تو جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ کوئی لائف تھریٹننگ ڈیزیز نہیں ہے، لیکن اگر ہم نے اس کو علاج کے بغیر چھوڑ دیا تو پھر یہ بہت ساری کمپلیکیشن پیدا کر دیتا ہے۔ بہت ساری وجوہات ہیں جو اس مرض کو پیدا کرنے کی وجہ بنتی ہیں۔ ان میں سب سے پہلے تو ہمارا ایسٹروجن امبیلنس ہے، یعنی خواتین میں جو ہارمون پایا جاتا ہے ایسٹروجن، اگر وہ امبیلنس ہو جائے تو اس کے نتیجے میں بھی لیکوریا پیدا ہو جاتا ہے۔ کسی بیکٹیریا کی انفیکشن سے، کسی فنگل انفیکشن سے یا کسی پیراسائٹ کی انفیکشن سے بھی یہ لیکوریا پیدا ہوتا ہے۔ ایسے لوگ جو انپروٹیکٹڈ سیکشول ایکٹ پرفارم کرتے ہیں وہ بھی اس مرض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ صفائی کے ناقص انتظامات کی وجہ سے بھی لیکوریا ہوتا ہے۔ صفائی سے مراد یہ ہے کہ ایسی خواتین جو حیض کے دنوں میں صفائی کا خیال نہیں رکھتی، گندے نیپکن استعمال کرتی ہیں، گندے انڈر ویئر کا استعمال کرتی ہیں، کپڑے کو بار بار دھو کے استعمال کرتی ہیں، انڈر ویئر کو دھوئے بغیر استعمال کرنا شروع کر دیتی ہیں، یا گیلے کپڑوں کا استعمال کرنا شروع کر دیتی ہیں کہ ابھی جو انڈر گارمنٹس ہیں وہ ان کے خشک نہیں ہوئے، یا جو اگر وہ کپڑا دھو کر استعمال کر رہی ہیں وہ کپڑا ابھی خشک نہیں ہوا، تو اس صورت میں بھی یہ مرض سامنے آ جاتا ہے۔ پریگننسی کے دوران اور ڈیلیوری کے دوران اگر سروکس کو نقصان پہنچے یا ہمارے ریپروڈکٹیو جو ٹیشوز ہیں اگر ان کو نقصان پہنچے تو اس صورت میں بھی یہ مرض سامنے آتا ہے۔ پیشاب کی نالی کی انفیکشن کی صورت میں بھی یہ مرض سامنے آتا ہے۔ اگر ایسی ادویات یا معنی حمل آپ کہہ لیجیے ڈیوائسز استعمال کی جا رہی ہیں جو وجائنا کے اندر رکھی جاتی ہیں تو ان کی اریٹیشن سے بھی لیکوریا آتا ہے۔ اگر آپ حمل کو روکنے کے لیے کچھ ایسے ڈیوائسز کا استعمال کریں جو ایکسٹرنلی یوز ہوتے ہیں جیسے اسپرے، جیل یا کنڈوم وغیرہ کا استعمال ہے تو وہ بھی اریٹیشن پیدا کر سکتے ہیں۔ ایسی خواتین جنہیں ڈائبٹیز ہے وہ بھی اس مرض میں مبتلا ہو سکتی ہیں۔ خون کی کمی کی خواتین بھی اس مرض کا شکار ہو سکتی ہیں۔ ایسے ڈیزیز جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بہت سارے لیکچر میں بتایا جو سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ہوتے ہیں، اس سے بھی لیکوریا کا جو مرض ہے بہت زیادہ نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے۔ سمٹمز جو ہمارے پاس آتے ہیں ان میں سب سے پہلے تو آپ کہہ لیجیے کہ وجائنا میں سے بہت پرفیوز ڈسچارج ہوتا ہے، بہت زیادہ گندی بو آ سکتی ہے، سر درد پایا جاتا ہے، درد ویسے ٹانگوں میں درد پائی جاتی ہے، قبض کی شکایت ہو سکتی ہے، پنڈلیوں میں درد ہو سکتی ہے، کمر میں درد پائی جاتی ہے، بہت زیادہ خارش پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ لیکوریا کی جب لڑکیوں کو دیکھیں گے نا کہ جن لڑکیوں کو بہت زیادہ لیکوریا ہوتا ہے ان میں کندھوں کی درد کی شکایت پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ ان کے جب چہرے دیکھیں گے تو ان کی رنگت زرد ہوگی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ جو لڑکی ہے وہ لیکوریا کا شکار ہے۔ لیکوریا دو طرح کا ہوتا ہے، فزیولوجیکل اور پیتھولوجیکل۔ فزیولوجیکل لیکوریا تو وہ ہے جو کہ آپ کہہ لیجئے کہ پریگننسی کے دوران ہوتا ہے، سیکشول ایکسائٹمنٹ کے دوران لیکوریا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہارمون امبیلنس ہو جائیں تو اس صورت میں بھی لیکوریا ہوتا ہے۔ یہ ایک طرح سے آپ کہہ لیجئے کہ نارمل ایک کنڈیشن ہوتی ہے فزیولوجیکل لیکوریا ہونے کی، جو کہ آٹومیٹکلی یا میڈیسن سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیتھولوجیکل لیکوریا جو ہے یہ کنڈیشن جو ہوتی ہے یہ تھوڑی آپ کہہ لیجئے کہ پریشان کن ہوتی ہے۔ اس میں جو ڈسچارج ہوتا ہے وہ گرین کلر کا بھی ہو سکتا ہے، یلو کلر کا بھی ہو سکتا ہے، گندی اسمیل بھی آ سکتی ہے، خارش بھی پائی جا سکتی ہے اور بہت زیادہ انفیکشن بھی پائی جا سکتی ہے۔ اس کی جو بیسک وجوہات ہوتی ہیں ان میں سب سے پہلے جو مرض سامنے آتا ہے وہ ہمارے سروکس یعنی یوٹرس کے منہ کی انفلمیشن ہے۔ اس انفلمیشن کی وجہ سے جو لیکوریا آتا ہے وہ پیتھولوجیکل لیکوریا کہلاتا ہے، اور یہ انفلمیشن جو ہے سیکشول ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز کی وجہ سے پائی جاتی ہے، یا ایسی خواتین جو انٹرا یوٹرائن ڈیوائسز کا استعمال کرتی ہیں ان میں بھی یہ مرض پایا جاتا ہے۔
یا जिस तरह मैंने आपको कहा कि एक्सटर्नली अगर हम लोग कॉन्ट्रासेप्टिव ऑइंटमेंट, जेली या कंडोम का इस्तेमाल करते हैं तो भी इस मर्ज का शिकार हो सकते हैं। पैथोलॉजिकल लिकोरिया की जो दूसरी किस्म है वो वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन कहलाती है। ऐसी खवातीन जो शुगर के मर्ज में मुब्तला हैं, ऐसी खवातीन जो हामिला होती हैं, ऐसी खवातीन जो एंटीबायोटिक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं या बर्थ कंट्रोल पिल्स का इस्तेमाल करती हैं, या ऐसी खवातीन जो अनहाइजीनिक कंडीशंस का शिकार रहती हैं, जिस तरह मैंने आपको कहा कि गंदे कपड़े का इस्तेमाल करना, गंदे अंडरवियर का इस्तेमाल करना, या कपड़े को धो धोकर बार बार इस्तेमाल करना, या गीले अंडर गारमेंट्स का इस्तेमाल करना, तो ऐसी खवातीन भी जो हैं वो लिकोरिया का शिकार हो जाती हैं। तीसरी जो लिकोरिया की किस्म है जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन पैदा करती है, या आप कह लीजिए जो सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है, वो ट्राइकोमोनल वजाइनाइटिस है। ये एक पैरासाइट है जिसकी वजह से ये इन्फेक्शन फैलती है, और आम तौर पर ये जो इन्फेक्शन है ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ कहलाती है। कि ऐसे मर्द या ऐसी औरतें जो बहुत ही गंदी जिंदगी गुजारते हैं, एक एक औरत के कई कई पार्टनर होते हैं, या एक औरत का अगर एक पार्टनर है तो उस पार्टनर के आगे कई औरतों के साथ सेक्सुअल रिलेशंस होते हैं। और फिर मैंने आपको बताया था कि वो मर्द जो सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए वजाइना को, बक्कल कैविटी को या रेक्टम को इस्तेमाल करते हैं, वो इस इन्फेक्शन को जब आगे ट्रांसमिटेड करते हैं खवातीन में, तो उस सूरत में जो इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन आती है उसकी वजह से जो लिकोरिया पैदा होता है वो सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड सूरत होती है। तो मैंने आपको अपने लास्ट लेक्चर में ये भी बताया था कि हम किस तरह फर्क करते हैं कि जो लिकोरिया आ रहा है वो बैक्टीरिया की वजह से है, वो फंगस की वजह से है, या ये वो पैरासाइट की वजह से है। तो मैंने अपने लेक्चर वजिनाइटिस में इस चीज़ को बयान कर दिया था, फिर भी मैं आपको थोड़ा सा रिपीट कर दूं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से जो लिकोरिया होता है वो ग्रेश वाइट होता है, उसमें बू आती है, और गंदी बू बिल्कुल ऐसी होती है जैसे मछली की सी बू होती है। जो यीस्ट की वजह से लिकोरिया होता है उसमें मेन सिम्टम जो है वो खारिश का आता है, और वो थिक वाइट डिस्चार्ज होता है। और जो पैरासाइट के जरिए या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज के जरिए आता है लिकोरिया, वो जर्द माइल्ड सब्ज रंग का होता है, या आप कह लीजिए झागदार होता है, और वो भी बहुत ज्यादा बदबूदार होता है। तो लिकोरिया, जिस तरह मैंने आपको कहा कि एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज तो नहीं है, लेकिन इसकी वजह से बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि इसकी वजह से जो सिम्टम्स मैंने आपको बयान किए कि लड़की का चेहरा जो है वो जर्द होगा, कमर में दर्द होगी, थकावट का एहसास होगा, एक फ्रेशनेस का एहसास नहीं पाया जाता है लड़कियों में, चाहे वो लड़कियां हैं चाहे औरतें हैं। और अगर ये बहुत ज्यादा मिकदार में बहना शुरू कर दे, जैसे कि हमारी एक मेडिसिन है एलुमिना, जिसमें लिकोरिया इस तरह बहता है जैसे यूरिन बहता है, या जिस तरह हैज जारी होते हैं, और बाकायदा लिकोरिया को रोकने के लिए पैड का इस्तेमाल किया जाता है, तो जाहिर है ये एक ऐसी अनहाइजीनिक कंडीशन है जिससे औरतें जो हैं बहुत ज्यादा चिड़चिड़ेपन का शिकार होती हैं, और उनमें बहुत सारे नफसियाती मसाइल आते हैं। होम्योपैथी में हम अकॉर्डिंग टू साइन और सिम्टम मेडिसिन की सिलेक्शन करते हैं। लिकोरिया के लिए होम्योपैथी में बेशुमार मेडिसिन हैं, एक वास्ट और वसी रेंज है जिसको हम कह सकते हैं कि ये मेडिसिन इस सिम्टम के ऊपर लिकोरिया के लिए इस्तेमाल होती है। यानी आप कह सकते हैं कि तेजाबी है तो ये मेडिसिन, खारिश करता है तो ये मेडिसिन, गर्म है तो ये मेडिसिन, पैड की जरूरत पड़ती है तो ये मेडिसिन, थिक है तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे, जर्दी माइल है तो ये मेडिसिन इस्तेमाल होगी, अगर पानी की तरह बह रहा है तो मेडिसिन हमारी चेंज हो जाएगी, क्रीमी आ रहा है तो हमारी मेडिसिन दूसरी हो जाएगी। यानी अकॉर्डिंग टू साइन और सिम्टम हम किसी भी मेडिसिन का लिकोरिया में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी आपको चंद एक मेडिसिन जो बहुत ज्यादा लिकोरिया में इस्तेमाल होती हैं, मैं आपको उनके नाम बता दूं। हमारी जो मेडिसिन लिकोरिया में इस्तेमाल होती हैं वो किलकेरिया कार, ये मैं आपको टॉप ग्रेड मेडिसिन बता रही हूँ जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली मेडिसिन हैं। अकॉर्डिंग टू साइन और सिम्टम आप किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो लिकोरिया में इस्तेमाल होती है मेडिसिन, मैं उन मेडिसिन का नाम लेने लगी हूँ। किलकेरिया कार, करियाजोटम, नेट्रमेयोर, सिपिया, बोरेक्स, कालीबाई, पल्साटीला, सल्फर, एलुमिना, हाइड्रास्टिस, आयोडम, एग्नस, सो ऑन एंड सो ऑन। टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स की बुनियाद पर आप कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करवा सकते हैं।
لیکن جب آپ نے پیشنٹ کو میڈیسن کا استعمال کروانا ہے تو ساتھ میں آپ نے اسے ہدایت کرنی ہے کہ اپنی زندگی کو صاف ستھرا بنائے. اگر بچیاں ہیں تو انہیں سمجھائیں کہ انڈر گارمنٹس جو اچھے والے ہیں ان کا استعمال کریں. جو نیپکن استعمال کرنے ہیں وہ گندے نیپکن استعمال نہ کریں. جتنی صفائی کا خیال رکھیں گے اتنا اس مرض سے بچ کے رہیں گے. اس کے علاوہ کچھ ہم پرہیز ہے جو لیکوریا کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ ہم گرم چیزوں کا استعمال بند کروا دیتے ہیں, کھٹی چیزوں کا استعمال نہیں کرواتے. ایسی خواتین جن کو بہت زیادہ لیکوریا کی شکایت پائی جاتی ہے انہیں ہم کہتے ہیں کہ آپ نے وزن نہیں اٹھانا ہے, کہ جب ایسی خواتین وزن اٹھاتی ہیں تو بھی ان کا لیکوریا بہنا شروع ہو جاتا ہے. اگر لیکوریا کے ساتھ قبض پائی جا رہی ہے تو پھر ہماری میڈیسن ایلومینا بہت زیادہ بہترین کام کرتی ہے. اگر لیکوریا تاردار ہے تو ہم لوگ کالی بائی کا استعمال کرواتے ہیں یا ہائیڈراسٹس کا استعمال کرواتے ہیں. لیکوریا اگر کپڑے میں چھید کر رہا ہے یا کلر چھوڑ رہا ہے اپنا تو ہم آیوڈم کا استعمال کرواتے ہیں. پلساٹیلا کا لیکوریا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپنے کریکٹرسٹک سمٹم کی بنیاد پر دردی مائل سبز رنگت کی بنیاد پر استعمال ہم پلساٹیلا کو کرواتے ہیں. نیٹرمیور کا لیکوریا پتلا ہوتا ہے, خراشدار ہوتا ہے, خارش پیدا کرتا ہے. بالکل اسی طرح کریازوٹم جو ہے اس کا لیکوریا جو ہے وہ بہت زیادہ خارش پیدا کرتا ہے, خراشدار ہوتا ہے. سپیا کا لیکوریا جو ہے وہ تھک ہوتا ہے, گارا ہوتا ہے. کلکیریا کارپ کا لیکوریا بھی تھک ہوتا ہے اور گارا ہوتا ہے. تو اکارڈنگ ٹو سمٹم اور سائن ہم جو میڈیسن جو ہے مریض کے مرض کے نزدیک ترین ہوگی اس میڈیسن کا ہم انتخاب کریں گے. انشاءاللہ ہمیں ناکامی نہیں ہوگی, لیکن پیتھولوجیکل سمٹم کے ساتھ جو یا پیتھولوجیکل کاز کے ساتھ جو لیکوریا آتا ہے اس کو ٹریٹ کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, وہ تھوڑا ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے, اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. جیسے کہ اگر پیراسائٹ کے ذریعے لیکوریا آیا ہے تو جب تک زندگی صاف ستھری نہیں ہوگی, بے راہ روی کو نہیں چھوڑا جائے گا, لیکوریا کو ٹریٹ کرنا مشکل ہو جائے گا. محنت کیجئے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکت دیں گے. شکریہ.